वेलकम बैक। बात हो रही थी कश्मीर के हवाले से स्पेशल स्टेटस और आज की मुलाकात। इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त मोदी सरकार जो है वो अपना एजेंडा नाफिज करने की कोशिश कर रहा है। और ख़ास तौर पे आज की जो मीटिंग है उसमें जब ये कहा गया कि कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस है उसको बहाल किया जाए, तो उन्होंने कहा कि ये मुनासिब वक्त पे हम बहाल कर देंगे, लेकिन अभी हम बता नहीं रहे। दूसरा उन्होंने ये कहा कि चूँकि वहाँ इलेक्शंस होने हैं अगले साल और इलेक्शंस के लिए ज़रूरी था कि इन तमाम इस तरह की पॉलिटिकल पार्टीज़ को इंगेज किया जाए। इनकी अपनी कोई वर्थ नहीं है इन पॉलिटिकल पार्टीज़ की, लेकिन दुनिया के सामने शो ऑफ करने के लिए आज चूँकि एक मैसेज देने की कोशिश की गई है कि हम कश्मीरियों को इंगेज कर रहे हैं। मुनव्वर मिर्ज़ा साहब, आप इंटरनेशनल अफेयर्स को जानते हैं, समझते हैं। भारत अपनी तरफ से ये चाल चल रहा है, अपना प्रोपेगेंडा चला रहा है, लेकिन बज़ाहिर तो वो कामयाब होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। कांग्रेस उसकी मुखालफत कर रही है, कांग्रेस की हामी जमातें जो हैं वो मुखालफत कर रही हैं। हमने बंगाल की जो वज़ीर आला हैं उन्होंने भी मुखालफत की, लेकिन इस सारी मुखालफत के बावजूद वो आप एक एक करके अपना टारगेट अचीव करते जा रहे हैं। इस पूरे अमल में पाकिस्तान इसको कैसे काउंटर कर सकता है, इस नैरेटिव को? ठीक है, जो अभी जमील साहब ने जो अब शुरू किया था ना अपना जी जी डिस्कोर्स, तो उसमें उन्होंने सबसे पहली जो बात कही थी वो ये कही थी कि दो बातें उन्होंने एम्फसाइज किया है। पहली बात तो ये है कि अपने घर को दुरुस्त करना बड़ा लाजमी है। हम मुकदमा जब किसी का लड़ने के लिए जाते हैं, जैसे कश्मीरियों का मुकदमा लड़ने के लिए जाते हैं, हमारे वज़ीर आज़म ये कहते हैं, हमारे वज़ीर ख़ारजा जब ये कहते हैं कि हम कश्मीरियों का मुकदमा लड़ेंगे, तो हमारा अपना घर जो है वो इस पोजीशन में होना चाहिए कि वाकई में दुनिया देखे कि ये वो लोग हैं जो कि मुकदमा लड़ने की पोजीशन में हैं। तो क्या अपने गिरबान में हमें झांक के देखना चाहिए कि ये स्टेप्स किस लिए उठाए जा रहे हैं। एक देखिए, मैं आपको छोटी एक बात की तरफ इशारा कर दूं। टाइमिंग देखिए आप, इस वक्त सारी दुनिया की ताकतें जो हैं, खास तौर पे अमेरिका जो है विच इज़ अ सुपर पावर, चाइना भी, रशिया भी, सब एंगेज किस चीज़ में है? अफगानिस्तान के इशू के अंदर। अमेरिका का विड्रॉल हो रहा है, सब के सब इस बात पर परेशान है कि क्या उनके उसके जाने के बाद क्या होगा। तो ये बड़ी अप्रोप्रिएट, आप देखें जब वो हम चाहे उन्हें हमारे दुश्मन हैं, चाहे हम उन्हें जो भी कुछ कहते रहें, लेकिन देखिए वो टाइमिंग वगैरह चेक करने के बाद ये सारा काम करते हैं। तो उन्होंने इस टाइमिंग किया कि इस वक्त कोई जो है वो इस मसले में शायद इन्वॉल्व होना मतलब होना पसंद नहीं करेगा। तो इस वक्त उन्होंने ये कॉन्फ्रेंस रखी। दूसरी बात ये कि अगर हम बिल्कुल भी अपने घर को हमने अपना मजबूत किया हुआ होता, हमने अपनी खास तौर पे, देखिए मैं एक बात कहता हूँ सफ़ीर, आप मेरे साथ तो बहुत कितने आपने प्रोग्राम किए हैं, हर बार में मेरे आके ख़त्म नहीं होता था ना। जी जी मैं कहता था मईशत को तो कम से कम हम ऐसा कर लें कि हम चमकने लगें। हम उस तरफ तवज्जो नहीं देते। और हम अब देखिए, हम दूसरे से तो ये कह रहे हैं कि जी वो हमारा दुश्मन है, कि तुम जो हो वो उस तरह का कंसेंसस करो जैसा कश्मीरियों के लिए, जैसा कि हम चाहते हैं। सारी पार्टियों को बुलाओ, जो चाहे एंटी गवर्नमेंट पार्टीज हों, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो कश्मीर के बारे में कोई भी मौक़िफ़ रखते हैं, लेकिन जब हमारी अपनी बारी आती है तो हम अपने घर की जो पार्टियां हैं जी बिल्कुल उनको तो बुलाते नहीं हैं। नेशनल असेंबली में उनकी बात नहीं सुनते, उनका वो करते हैं। हम अपनी, यानी मैं ना अपोजिशन का फेवर करता हूँ, ना गवर्नमेंट की इस वक्त वो करता हूँ, लेकिन दोनों को इस बात पर गौर करना चाहिए। खासतौर पर गवर्नमेंट को तो इस बात पर गौर करना चाहिए कि देखिए, जब दूसरा यही काम करता है कि सारी अपोजिशन या सख्त मौक़िफ़ रखने वाले लोगों को इग्नोर कर देता है, तो फिर आपको कैसा महसूस होता है। तो अगर आप भी अपने घर को मजबूत कर लें, दोनों तरीक़े से सियासी तौर पर मजबूत कर लें, और आपको याद होगा आर्मी चीफ ने ये बात आज से कोई तकरीबन 6 महीने पहले कही थी, ठीक है ना। उन्होंने एक 4 नुकाती एजेंडा दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि सबसे पहले हमें अपना घर दुरुस्त करना चाहिए। दूसरे ये कि हमने ये तय किया है कि जब तक हम अपना घर दुरुस्त नहीं करेंगे तब तक हम दूसरे लोगों के मामलात में दिलचस्पी नहीं लेंगे। और फिर उन्होंने कश्मीर का भी जिक्र किया था कि कश्मीर का मामला हमें अब हल करने की तरफ बढ़ना चाहिए, इसलिए कि ये वक्त आ गया है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो 3, मैं तो समझता हूँ कि उनके ये 3 नुकात जो है ना वो बहुत ही टू दी पॉइंट भी हैं और वेल इन डायरेक्शन है। तो मगर उसमें उन्होंने पहली बात जो की वो अपने घर को दुरुस्त करने की कही, उन्होंने पहली बात कश्मीर को नहीं कही है। मतलब इसका मतलब ये है कि उनका फोकस ये है कि भाई खुदा के वास्ते अपने आप को एक जगह कर लो, ताकि जब तुम बाहर जाओ तो कोई तुम्हारे लिए इशू ना हो। लोग ये यहाँ कहेंगे यार तुम फलाने के साथ तो तुम ये कर रहे हो और दूसरे के तुम ये कह रहे हो। एक और दूसरी वो बात जो है, मैं आपको इस बात कहूँ,
हम ये जो लॉबिंग करती है ना, जी आप कई दफ़ा और बहुत इस मामले में मैंने देखा आप पुरजोश भी हैं और आप चाहते भी हैं, यंग भी हैं आप, कि हम मजबूत लॉबिंग करें। हम मजबूत लॉबिंग क्या समझते हैं? वो ये कि जो पाकिस्तानी वहाँ पे रहते हैं ना, जो कि हमारे अपने पार्टी के आदमी होते हैं, उनको जमा करके और उनसे रैलियाँ निकलवाते रहते हैं। तो वो तो वैसे भी हमारे हक में निकालेंगे। बिल्कुल ये वैसी बात है जैसे अभी जमीर साहब कह रहे थे कि यहाँ बैठकर हम एक दूसरे को कन्विंस करते रहते हैं। तो वो जो पाकिस्तानी है ठीक है, जो हम रैली निकालेगा वो तो हमारे हक में निकालेगा ना। सही, मजा तो जब है कि जैसे गजा के ऊपर या दूसरे मामलात के ऊपर रैलीज जब निकलती हैं तो दे आर मल्टी नेशनल रैली। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। उसमें सारे लोगों को मतलब ये कि अगर अमेरिका में रैली निकल रही है तो उसमें पाकिस्तानी ही नजर आए सिर्फ, सही, ये तो समझ से बाहर है मेरे। इंग्लैंड में रैली निकल आए तो वो पाकिस्तानी निकाले सिर्फ, ये भी समझ से बाहर है मेरे। इंग्लैंड इंग्लिश गोरा क्यों नजर नहीं आता? क्यों वहाँ पे काला नजर नहीं क्योंकि हम आता? उनको इंगेज करने में नाकाम हो जाते हैं। नहीं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हम चूंकि रैलीज में और नाकाम नहीं होते। जब तक हम इंटरनेशनल कम्युनिटी को इंगेज नहीं करेंगे इसका। एक सेकंड मुझे दीजिए। जी जी, हम एंगेज करने की कोशिश ही नहीं करते। हम समझते हैं हमने ये एक फर्ज के तौर पे या ये जैसे जिम्मेदारी के ठीक, तौर पे, देखिए कश्मीरियों से मोहब्बत के तौर पे आपको कोई काम करना पड़ेगा। फर्ज और सिर्फ जिम्मेदारी का लफ्ज अगर आपने इस्तेमाल किया ना तो फिर तो ये वो फाइल वर्क वाला टाइप का हो जाएगा कि आपने ये किया, आपने ये किया, आपने ठीक है। इस तरह। तो फिर हमें हमारी एम्बेसी बहुत अच्छा काम कर चले, रही है। बहुत शुक्रिया इसमें मुनव्वर कोई मिर्जा शक साहब, नहीं। आपने प्रोग्राम में वक्त दिया और आप बता रहे थे कि किस तरह इंटरनेशनल कम्युनिटी को हम इस्तेमाल कर सकते हैं और उसको इंगेज करना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर साहब, किस तरह देखते हैं आप, ख़ास तौर पे जब आप चूँकि सफारतकारी कर चुके हैं पाकिस्तान के लिए, बड़ा मुश्किल होता है और ख़ास तौर पे इस वक्त इस्लामिक कंट्रीज़ जो हैं वो भी कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान के साथ उस तरह नहीं खड़े जिस तरह उनको खड़ा होना चाहिए था। हम तो इस्लामिक कंट्रीज़ को ही इंगेज नहीं कर पा रहे। जी दुरुस्त है। हमें कंट्रीज को एंगेज करने के लिए आपको फिर वही आपको मगरबी कुव्वतों में से सबसे पहले अमेरिका को एंगेज करना पड़ता है। इस्लामिक ममालिक में गल्फ कंट्रीज खास तौर पर वो यकीनन इसमें अगर कोई माने या ना माने उसमें गल्फ कंट्रीज यकीनन इन्फ्लुएंस्ड हैं अमेरिका और अमेरिकन लॉबी से। जब मैं खुद भी सफीर था वहाँ तो वहाँ के बड़े बड़े शेख और रूलर मुझे यही कहते थे कि जी आप देखें हम अमेरिका की बात मानते हैं और आपको कभी कभी क्रिटिसाइज कर देते हैं, तो आप अपने मुल्क में बताएं कि अमेरिका एक बहुत बड़ी कुव्वत है। तो लिहाजा वो इस चीज़ को समझते हैं। अगर अमेरिका इजराइल का साथ देता है तो फिर जाहिर है कि गल्फ कंट्रीज के लोग वो जुबानी कलामी तो उनकी इजराइल की मुखालफत करेंगे, लेकिन इब्राहिम अकॉर्ड भी होगा, उनको नियॉन सिटी में तामीरात की भी इजाज़त दी जाएगी, उनको इजराइल को उसका शेयर भी दिया जाएगा। इसी तरीके से अगर कश्मीर की बात हो रही है तो गल्फ कंट्रीज, अगर अमेरिका इस वक्त इंडिया के इंटरेस्ट के खिलाफ नहीं जाना चाहता, उसके ठीक, जियो स्ट्रेटेजिक और जियो पोलिटिकल वजूहात हैं, तो उस सूरत में गल्फ कंट्रीज भी अपनी लाइन उधर से टो करते हैं। ये तो पहली बात रही। दूसरी बात रही कि गल्फ कंट्रीज के अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं भारत के साथ कि वो चाहता है कि भारत को इस मामले में अपसेट ना करे। तो तीसरी चीज़ ये है कि हम कभी कहते हैं कि हम मलेशिया या टर्की और अपना ब्लॉक बना रहे हैं, और कभी फिर जाके हम सऊदी अरब के पास चले जाते हैं कि नहीं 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 हम नहीं बुला रहे हैं। तो उस सूरत में ये होता है कि ना खुदा ही मिला ना मिसाले सनम, न इधर के रहे ना उधर के रहे, तो वो भी हमसे खफा हो गए, ये भी खफा हो गए। तो हमें कुछ अपने फॉरेन पॉलिसी के अहदाफ को बड़े सही तरीके से वही सिमत में जाके जी, कंसिस्टेंसी और कंटिन्यूटी के साथ हमें उस पर काम करना होगा, ताकि हमारे जो सफारतकार हैं, हमारे जो सफीर हैं, उनका भी कॉन्सेप्ट बड़ा क्लियर हो। ये तो रही पहली बात। दूसरी बात ये है कि तमाम एम्बेसीज में अगर एक अकाउंटेबिलिटी का तरीका बना दिया जाए कि ये कश्मीर हमारी फॉरेन पॉलिसी का कॉर्नर स्टोन है, तो इस कॉर्नर स्टोन को हमें आगे बढ़ाने के लिए, और इस फॉरेन पॉलिसी का इतना कलीदी नुकता हमारा है, सबसे अहम नुकता है, इसको आगे बढ़ाने के लिए आप क्या कर रहे हैं, उसके आप उनको अहदाफ दे दें, 1 2 ठीक, 3 4। सबसे बड़ा ये दे दें कि आप हफ्ते में आप जितनी भी प्रेस क्लिपिंग उन ममालिक के अखबारों की, ये जंग और मैं नाम नहीं लेता, बाकी अखबार जो यहाँ की हैं उनके अलावा जो वहाँ के अखबार हैं उनकी क्लिपिंग भी भेजनी है आपके, आपने क्या काम किया एम्बेसी के तौर पर, ठीक है, लोगों में कितना आपने जाके इसकी अवेयरनेस दी। तो उसके साथ साथ जिस तरह मैंने पहले बताया आपको कि आप फिर
جب یہ کام کرتی ہیں تو پھر آپ کو وہاں کے ان کنٹریز کے جو گورنمنٹس ہیں اور جو فارن آفس ہیں وہ آپ کی سپورٹ میں پھر ان کو آنا پڑتا ہے کیونکہ ان کی پبلک آپ کی سپورٹ میں آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، بالکل جب ٹھیک کہہ رہے وہ ہیں ڈاکٹر جمیل ممالک احمد آپ صاحب، کو آپ لائن پہ رہیے گا. ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پہ جناب سردار محمد اشرف صاحب نے. آپ سینئر تجزیہ کار ہیں اور خاص طور پہ ماہر ہیں کشمیر امور کے، دانشور ہیں. بہت شکریہ سردار صاحب، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. آج نام نہاد کشمیری قیادت ملی ہے اور وہ کشمیری قیادت جو صحیح معنوں میں کشمیریوں کی ترجمان ہے، ان کو پابند سلاسل ہی رکھا گیا ہے اور چند لوگوں کو انہوں نے بلایا، اور جس میں محبوبہ مفتی اور خاص طور پہ عمر عبداللہ صاحب موجود تھے، بڑے نام. کس طرح دیکھتے ہیں اس ڈیولپمنٹ کو؟ 2 سال کے بعد پہلی کوئی بڑی میٹنگ ہے اور بھارت یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ کشمیری ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان کے ساتھ مذاکرات بھی کر رہے ہیں، ہم آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا دیکھتے ہیں، کس طرح دیکھتے ہیں اس پوری صورتحال کو؟ ظفیر صاحب، سچی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کا جو انفلوئنس تھا وہ کشمیر میں بالآخر ختم ہو گیا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. کیونکہ پاکستان جو ہے وہ اب میرے خیال سے جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے اس میں پاکستان نے ریلیونٹ نہیں رہا. کیونکہ ابھی جو گلوکار جو اتحاد تھا اس کے ساتھ میٹنگ کی ہے، کانگریس کے لوگ بھی ہیں. تو اگر آپ یہ کہیں کہ جی یہ نام نہاد لیڈرشپ ہے، تو یہ ہم 70 سال سے پاکستانی قوم کو یہی بتاتے رہے ہیں کہ یہ سارے لوگ جو ہیں وہ نام نہاد لوگ ہیں، اور ہمارے جو ہمارے لوگ ہیں یا ہمارے حمایتی لوگ ہیں وہ اصلی لوگ ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ 70% لوگ جموں کشمیر کے ریلی کے 70% لوگ پاکستان کے ساتھ نہیں شامل ہونا چاہتے. 20% لوگ ایسے تھے جو حریت کانفرنس اور ان کے حمایتی تھے. 8% لوگ جو تھے وہ ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے تھے. لیکن مجھے ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ اس وقت جموں کشمیر کی جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے پاکستان کی طرف سے شاید اس امید پہ کہ شاید 2 سال میں پاکستان کوئی پیش رفت کرے گا، ان کو انگیج کرنے میں ناکام ہو گیا. اب وہ واپس ہندوستان کی طرف پلٹ رہے ہیں. اور ابھی جو ان کی جو انیشل انفارمیشن ان کی کانفرنس کے بعد آئی ہے، انہوں نے 5 نکاتی ایجنڈا پیش کیا ہے، اور مودی صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں اسٹیٹ ہوڈ جو سیکشن 370 واپس ریسٹور کر دوں گا. ٹائم فریم نہیں بتایا. تو ٹھیک. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان جو کشمیر کے معاملے میں اگر کوئی انفلوئنس تھا تو وہ اب مکمل طور پر پاکستان اس سے وڈرا ہو چکا ہے. اچھا سردار صاحب، آپ چونکہ چاہے آزاد کشمیر کی لیڈرشپ ہو یا وادی کی جو لیڈرشپ ہے، دونوں کے ساتھ آپ کے رابطے بھی رہتے ہیں، آپ سمجھتے بھی ہیں وہاں کے مزاج کو بھی. آپ کو لگتا ہے پاکستان سے شکوہ بالکل بنتا ہے، وہ بات کی بات ہے، لیکن دونوں طرف کا جو کشمیر ہے، کیا ان کی جو لیڈرشپ ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ، اس نے بھی تو پچھلے 2 سالوں میں کوئی کوشش نہیں کی، کوئی کسی بھی طرح کا وہاں پہ وائلنس کرتے، باہر نکلنے کی کوشش کرتے، جانے دیتے، وہاں سے بھی تو ہمیں کوئی اس طرح کا ری ایکشن نظر نہیں آیا جو کہ آنا چاہیے تھا. یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر کی جو مین اسٹریم لیڈرشپ تھی اس نے کوئی ریزسٹنس نہیں کیا، اگرچہ کہ ان کے پاس ریزسٹنس کا موقع بالکل نہیں تھا کیونکہ وہ قید میں تھے. اور محبوبہ مفتی کو تو آج میرے خیال سے کانفرنس میں وہ نظر بندی سے رہا کرا کے لائے ہیں. تو اس سے یہ کہنا کہ ان لوگوں نے کافی جو فاروق عبداللہ ہے یا عمر عبداللہ ہے انہوں نے کافی بات کی. ایون محبوبہ مفتی نے بھی پاکستان کے بارے میں بات کی، لیکن پاکستان کی طرف سے میرا یہ کہنا ہے، سمجھنا ہے کہ پاکستان کی طرف سے مقبوضہ کشمیر کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو انکلوڈنگ حریت کانفرنس کوئی زیادہ انکریجمنٹ یا گھاس نہیں ڈالی گئی ان ٹو سیٹس. ٹھیک.
they were left at the mercy of the Indian assault, and now they have realized کہ بھائی اب ہمارا اس دنیا میں کوئی ہے نہیں، تو واپس انڈیا کے ساتھ ہی تعلقات ٹھیک کرو اور انہی کے ساتھ رہو، انہی کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ۔ ٹھیک ہے سردار صاحب لائن پہ رہیے گا. ڈاکٹر جمیل احمد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق سفیر ہیں، ان کا پوائنٹ آف ویو بھی جانتے ہیں. ڈاکٹر جمیل صاحب آپ نے گفتگو سنی سردار رشید صاحب کی، چونکہ کشمیر کے امور کو بہت اچھے سے سمجھتے ہیں، جانتے ہیں، دونوں طرف کی قیادت سے بھی رابطے میں رہتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید میں صرف ایک چیز ایڈ کر دوں. جی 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 جو آزاد کشمیر کی جو لیڈرشپ ہے، آزاد کشمیر کی لیڈرشپ کی کوئی سے اس معاملے میں نہ تھی، نہ ہے، اور نہ کہیں آئندہ نظر آنے کی مجھے امید ہے. ٹھیک ہے، وہ تو اس کا کچھ تعلق نہیں ہے اس پورے معاملے سے، ایسی لفظی جنگ ہے، کچھ بھی نہیں. ٹھیک، لیکن اسلام آباد تو تھا نا ریلیونٹ، اسلام آباد بھی کیوں ارریلیونٹ ہوا اس معاملے میں؟ ڈاکٹر جمیل صاحب. جی اسلام آباد میں تو نہیں کہوں گا کہ ریلیونٹ ہوا. اسلام آباد کے کچھ زاویوں سے اسلام آباد نے کوشش کی، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کوششیں جو اسلام آباد نے کی کیا وہ کافی تھیں؟ اگر کافی ہوتی تو اس کا رزلٹ تو ضرور آ جاتا اب جی تک، اور اس رزلٹ کے تحت اسٹیٹس اس کا چینج ہو جاتا کشمیر کا اب تک، اور آرٹیکل 35 بھی ختم ہو جاتا. کیونکہ ایسا نہیں ہوا، اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا اپنی نیٹ ورکنگ اس نے اتنی بڑھا لی، ڈپلومیٹک نیٹ ورکنگ، کہ دنیا اقوام کے کانوں پر جوں نہیں رہی ہے اس معاملے میں، باوجود اس کے کہ وہ جو ظلم و تعدی ادھر ہو رہا ہے اور جبر و ستم ہو رہا ہے، اس کے باوجود ہم ہیومن رائٹس کے ایشو کو ہی اگر زیادہ آگے بڑھا کے لے جاتے تو پھر وہاں ہی اپنی عوام، جس طرح میں پہلے کہہ چکا ہوں، ان ممالک کی، ویسٹ کنٹریز کی، اور جو طاقتور ممالک ہیں جو فیصلے کرتے ہیں اقوام متحدہ سیکورٹی کونسل میں بیٹھ کر، ان پہ پریشر ڈیولپ ہوتا. لیکن ایسا نہیں ہوا. ظاہر ہے تو جب ایسا نہیں ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ذرائع ہیں، ہمارے پاس جو مواقع ہیں، ہمارے پاس جو قوت، صلاحیت، طاقت ہے ڈپلومیٹک، اس میں اب بھی بہت زیادہ امپروومنٹ کی ضرورت ہے. اور وہ کیونکہ جب تک اس اسٹیج تک ہم نہیں پہنچیں گے، کمپیٹیبل ہم اب دنیا میں جا کے انڈیا کے کاؤنٹر نیریٹو نہیں کریں گے، اس وقت یہ معاملہ چل نہیں سکتا. اور کشمیر میں دن بدن انڈیا اپنے پنجے گاڑتا جا رہا ہے. انڈیا کو اور کیا چاہیے؟ تقریباً 12-15 لاکھ لوگ انہوں نے وسا دیے ہیں، ڈومیسائل رولز کا کر دیا، ڈیلیمیٹیشن ان کا. جسٹس جو اس وقت ہے ریٹائرڈ، وہ اس کی کمیٹی کا سربراہ ہے، وہ اس کو اگلے 3 مہینے میں شائع کر دے گا، اور بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر ہو جمیل جائے صاحب، گی پھر سیٹیں. تو جی، تو اس ٹھیک ہے. لحاظ سے اچھا، میں سمجھتا ہوں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. جی. اور چونکہ پروگرام کا آخری منٹ ہے، اشرف صاحب، سردار اشرف صاحب، آپ کس طرح دیکھتے ہیں چونکہ 25 جولائی کو آزاد کشمیر میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اگلے سال 2022-23 میں چونکہ مقبوضہ ویلی میں الیکشن ہوں گے، جس کی تیاری اس وقت مودی سرکار کر رہی ہے. اب کس طرح دیکھتے ہیں فیوچر کیا ہے کشمیر کا؟ کیا واقعی میں جو ایک آواز اٹھتی ہے ایون کشمیر کی وادی کے اس طرف کے لوگ بھی اور اس طرف کے بھی یہ سوچ رہے ہیں شاید کشمیر کا کوئی فیصلہ ہو چکا ہے، وقت آنے پہ بتایا جائے گا؟ آپ کو بھی یہی لگتا ہے؟ نہیں، یہ آزاد کشمیر تو اس کا کوئی تعلق کشمیر ویلی سے نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں، ٹھیک، یہ ایسا ہی ہوا کھڑا ہم نے کیا تھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کی اول تو کوئی پالیسی تھی نہیں، اور جو کچھ بھی پالیسی تھی، جس کو پالیسی کہنا ذرا مشکل ہے، وہ پالیسی رول بیک ہو گئی ہے اور وہ پالیسی ناکام ہو گئی ہے. اور اب کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں، پاکستان کے جو نام لیوا تھے، ان کے لیے عرصہ حیات کتنا تنگ ہوگا اس کا مجھے اندازہ نہیں ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے دکھ کا اندازہ وہ جو اس نے کیا تھا، وہ جو جماعت اسلامی کے وہاں مقبوضہ کشمیر کے ہیڈ تھے، انہوں نے جو خط لکھا تھا، اور سید علی گیلانی، جی ہاں، تو گیلانی صاحب نے جو خط لکھا تھا، ایکچولی میرے خیال سے وہ لاسٹ نیل سائن دی کافن آف کشمیر. ٹھیک ہے ڈاکٹر جمیل صاحب، چونکہ میں چاہوں گا سردار صاحب کی اس بات کو آپ رسپونڈ کریں. اس میں بھی کوئی شک نہیں، چونکہ وہاں جب کشمیری شہید ہوتے ہیں تو وہ پاکستان کے پرچم میں دفنائے جاتے ہیں، لیکن آج بھی وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں. جو 90s میں ہم نے دیکھا، ایون 2000 میں بھی ہم نے دیکھا کہ جو رسپانس اسلام آباد سے ان کو جاتا تھا، اس طرح کا رسپانس نہیں مل رہا ہے. آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ چونکہ اب خود ڈپلومیسی جو اسلام آباد
کی جو پالیسی تھی، جو ملیٹنسی کی پالیسی تھی، جو 90s میں آپ جو شروع ہوئی تھی، 88 کے بعد کی جو پالیسی تھی وہ فیل ہو گئی ہے بھائی، ٹھیک ہے، وہ میں ناکام ہو گئی ہے. اور اس کے بعد جو ہے اب مقبوضہ کشمیر میں ڈپلومیٹیکلی بھی ہم کیوں وہاں ناکام ہوئے، ہم ان کو کیوں کوئی پیغام نہیں دے سکے؟ ڈاکٹر جمیل صاحب آخری پوائنٹ. جی ہاں، اس میں سب سے اہم بات یہ ہے، اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو میں آپ کو اس کا قانونی ڈپلومیٹک پہلو بتا دیتا ہوں کہ اس سلسلے میں جنرل اسمبلی کا ریزولوشن موجود ہے 2649. اس کے تحت کوئی بھی ملک دنیا کا کشمیریوں کی مدد کر سکتا ہے، کیونکہ بہت زیادہ انڈیا نے پریشر ڈیولپ کر لیا ہے اور بہت زیادہ نیٹورکنگ کر لی ہے، جس کی وجہ سے وہ آرٹیکل 2649 جس کے تحت آپ کشمیریوں کی گامیں درہمیں سکھنے مدد کر سکتے ہیں. کہیں بھی کشمیر نہیں بلکہ کہیں بھی اگر فریڈم فائٹنگ چل رہی ہے دنیا میں تو اس میں اس ریزولوشن جنرل اسمبلی کے ریزولوشن کے تحت آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو بہت اب تو شکریہ اتنا ڈاکٹر جمیل پریشر احمد خان پڑا صاحب، آپ ہے کا بہت شکریہ، اور کہ سردار شیر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. پروگرام کا چونکہ وقت ختم ہو گیا اور اس موضوع پہ ہم اگلے ہفتے پھر بات کریں گے انشاءاللہ، آپ کو دوبارہ زحمت دیں گے. آج کے لیے اتنا ہی، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت جو واتی کے جو لوگ ہیں، کشمیری ہیں، وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، دنیا کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان کو اپنا بیانیہ مضبوط کرنا ہوگا، پوری دنیا کو انگیج کریں، انٹرنیشنل کمیونٹی کو انگیج کر کے بھارت پہ پریشر بلڈ کرنا ہوگا تاکہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے، اور خاص طور پہ حریت کی عادت جو اس وقت جیلوں میں بند ہے، ان کو وہاں سے ریلیز کیا جائے، اور وادی کے جو اصل لوگ ہیں، جو کشمیری قیادت ہے، وہ باہر آئے اور وہ اپنا موقف پوری دنیا کے سامنے رکھ سکے. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں دیگر پروگرامز کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے اور انسائڈ پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.